अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। देसी कुकिंग विद आसमा में आपका खुशामदीद। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पेशावर की किस्सा खानी बाज़ार की बहुत ही मशहूर किस्सा खानी खीर, जो बहुत ही अच्छी क्रीमी और मज़ेदार टेक्सचर की बनकर तैयार होगी। तो सबसे पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और बआसानी मिल सकें। तो अब हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने इसके लिए चावल लिए हैं, जो कि 3 बड़े चमचे, खाने के जो 3 चमचे होते हैं वो मैंने लिए हैं। और ये बासमती राइस है, सेला राइस नहीं है। और आप इसके अलावा टूटे चावल भी ले सकते हैं, उसका भी बहुत ही आसानी से खीर बन जाएगी। तो अब मैंने ये 30 मिनट के लिए या 1 घंटे के लिए आप आराम से भिगो दें। और फिर ये मैंने 3 कप पानी लिया है और इसको मैंने बॉयल करने रख दिया है। तो ये बिल्कुल हमें नरम बॉयल करने हैं। तो ये पहले से भीगने की वजह से जल्दी ही कुक हो जाएंगे और बिल्कुल नरम मुलायम हो जाएंगे। तो बस अब ये मैंने उबालने रख दिए हैं चावल। और एक साइड पे चूल्हे पे मैंने 1 किलो के करीब मिल्क लिया है, और बाद में भी मैं और मिल्क भी ऐड करूँगी। तकरीबन इसमें 1.5 किलो जो दूध है वो जाएगा। तो ये मैंने 1 किलो तो मैंने फुल फैट मिल्क लिया था, और एक मैंने टेट्रा पैक का 1 पाव का पैकेट लिया है। और अभी मैं 1 पाव जो मिल्क है वो बाद में भी ऐड करूँगी। तो और ये चावल बॉयल हो चुके थे, तो वो हैं। हाफ़ कप चीनी है, 4 केक रस्क हैं हमारे, जो नॉर्मल रस्क होते हैं, केक रस्क नहीं है। और बाकी इलायची है पिसी हुई। तो बस अब मैंने ब्लेंडिंग जार में चावल उबले हुए वो ऐड कर लिए हैं। और ये हमारे रस्क जो मैंने लिए थे 4 वो मैंने ऐड किए हैं। और बाकी का ये मैंने मिल्क इसमें ऐड किया है। तो इसके अलावा भी मैं यानी कि ऑलमोस्ट मैंने इसमें 1.5 किलो के करीब मिल्क ऐड किया है। तो बस अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे और ये एक स्मूथ सा टेक्सचर बनकर तैयार हो जाएगा हमारा। और हाफ़ कप चीनी मैं इसके अंदर ऐड करूँगी, अभी नहीं, जब दूध बॉयल हो जाएगा तो उसमें, और बाकी का मैं कैरेमल बनाऊँगी। तो आप साथ साथ रहिएगा ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए। तो ये हमारा क्रीमी सा ये रस्क का जो है, दूध का, मिल्क का और चावल का बैटर बनकर तैयार हो गया है। और दूध जो है वो बॉयल हो चुका है। तो आप देख सकते हैं दूध पर बहुत मोटी मलाई आ गई है। ये मेरा फुल फैट मिल्क है, तो इसी तरह से आपने लेना है। तो बस अब हम इसमें जो ब्लेंड किया हुआ मिक्सचर था वो ऐड कर देंगे, चावल वाला। और इसको मुसलसल हम चलाते जाएंगे ताकि कोई भी इसके अंदर लम्स ना हो। तो जो जार में हमारे रह गया है लगा हुआ, तो इसमें मैं 1 पाव के करीब 1 कप मिल्क और ऐड करूँगी, और अच्छे तरीके से जार को साफ़ करके वो भी मैं खीर में ऐड कर दूँगी। तो मुसलसल हमें ये चलाते रहना है ताकि इसके अंदर नीचे लगने का ख़तरा होता है वो भी ना हो, और जो हमने क्रीम सा जो अपना टेक्सचर डाला है इसका भी कोई लम्स ना रहे। तो अब ये जग के अंदर जो मैंने रह गया था लगा हुआ, उसमें मैंने दूध ऐड करना है ताकि ये अच्छे तरीके से सारा हमारा जो मटेरियल है वो ज़ाया ना जाए और वो हम सब अच्छे से निकाल लें। तो ये मैंने दूध डालकर इसके अंदर मिक्स करा था और अब इसमें ऐड किया है। तो इसको मुसलसल चलाते जाएंगे गाढ़ा होने तक। अब हम जब तक ये पक रहा है तो हम कैरेमल तैयार कर लें। तो उसके लिए हमने हाफ़ कप चीनी ली है और इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पर मेल्ट कर लेंगे और ब्राउन होने तक हम इसे पकाएंगे। तो ये मैंने पैन चेंज कर लिया था, वो थोड़ा मुझे छोटा लग रहा था तो मैंने इसके अंदर डाल लिया है, और मुझे कलर का भी अंदाज़ा नहीं हो रहा था उसमें।
تو اب یہ ہمارا براؤن ہونے کے طرف آ رہا ہے، تو اس کو ہم نے ڈارک براؤن کیرمل کلر کا کرنا ہے۔ تو یہ سب پروسیس تھوڑا ٹائم لیتا ہے، تو میں نے جلدی جلدی آپ کو دکھایا ہے۔ تو بس یہ تھوڑا سا اور ہمارا ہوگا اس میں، تو زیادہ ڈرائی ہونے لگے تو آپ تھوڑا سا پانی ایڈ کر لیجیے گا اس میں، 2 سے 3 ٹیبل اسپون۔ تو بس اس کے اندر آپ اسی طرح چلاتے رہیں گے تاکہ یہ کرسٹلس نہ بنے اس کے۔ تو یہ ہمارا کیرمل بن کر تیار ہے، یہ ہم دودھ میں ایڈ کر لیں گے اب۔ بھی مسلسل چلاتے رہیں گے۔ اب ہم نے اس میں الائچی پاؤڈر جو ہم نے 1 ٹی اسپون لیا تھا وہ ایڈ کر دیا ہے، سائٹوں میں سے بھی ہٹاتے جائیں گے۔ ہاف کپ چینی اور ایڈ کی ہے، ہاف کپ ہم نے کیرمل بنایا تھا اور ہاف کپ ہم نے ابھی ایڈ کی ہے اس میں چینی۔ بس اب ہم اسے گاڑھا ہونے تک پکائیں گے۔ اور لاسٹ میں ہم نے ایک چیز اور اس میں ایڈ کرنی ہے، اس میں نے لاسٹ میں ہاف کپ کے قریب ڈرائی ملک پاؤڈر یعنی کہ سوکھا دودھ ایڈ کیا تھا، تو وہ آپشنل ہے، اگر آپ چاہیں تو ایڈ کر دیں۔ میں نے اس لیے ایڈ کیا کہ اس سے تھوڑا سا ہمارا ربڑی کا فلیور آ جائے گا۔ تو بس اسے ہم ایسے چلاتے جائیں گے تاکہ اس کے یہ بالکل لمس فری بنے۔ یہ بہت مزیدار بن کر تیار ہوئی تھی ہماری کھیر، بہت ہی ٹیسٹی بنی تھی۔ تو یہ آپ کسی بھی عید بقرعید کسی بھی اوکیزن پر بنا کر سرو کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے اب ڈرائی ملک ایڈ کیا ہے اس کے اندر ہاف کپ، تو آپ یہ شروع میں بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب میں اسے اس طریقے سے چلاتی جاؤں گی، اور میں نے اس میں بیٹر کا بھی یوز کیا ہے، اور آپ بیٹر سے کریں گے جلدی اس میں بالکل مکس ہو جائے گا۔ اور فلیم ہمارا لو ہے بالکل، اور یہ گاڑھا ہونے کے طرف آ رہی ہے اب ہماری کھیر، اور کلر بھی اس کا اتنا اچھا سا آ گیا ہے۔ تو بس اب ہم اس کو چلاتے چلاتے اسی طرح سے بالکل اس کے اندر سے بیٹر کی مدد سے میں نے کرا ہے تاکہ کوئی بھی لمس نہ رہے اور اسموتھ سی ہماری کھیر بن کر تیار ہو۔ تو آلموسٹ ہماری کھیر بالکل ڈن ہو چکی ہے۔ ایک دو دفعہ چلائیں گے اور اس کا فلیم آف کر دیں گے ہم۔ بس یہ ہمیں اتنا ہی گاڑھی چاہیے۔ اب ہم نے فلیم آف کر دیا اور اس کو باہر رکھا ہے آدھے سے 1 گھنٹہ ٹھنڈا ہونے کے لیے۔ اب اس میں ہم پیارے سے اپنے باؤل میں نکال لیں گے، اور دیکھ رہے ہیں آپ اس کے اوپر بالکل گاڑھی سی موٹی سی ملائی جم گئی ہے، تو یہ اس کے صحیح بننے کی نشانی ہے کہ ہم نے جو کھیر بنائی ہے پشاور کی قصہ خانی کھیر، وہ اسی طرح سے اسی طرح کے اتنے ہی ٹیکسچر کی اور اسی کلر کی بنتی ہے۔ تو یہ تھوڑا سا ٹھنڈی ہو چکی ہے بس، اور ہم نے اس پہ یہ ڈرائی فروٹ اپنے لگا دیے ہیں، پستہ اور بادام، اور اب ہم اسے فریج میں رکھ دیں گے 1 سے 2 گھنٹے کے لیے، فریج میں رکھیں گے ٹھنڈا کر کے اس کو سرو کریں گے۔ تو یہ ایک باؤل بڑا اور ایک چھوٹا بن کر تیار ہوا ہمارا۔ تو ابھی میں آپ کو ٹیسٹ کر کے بھی بتاؤں گی، یہ بہت ہی مزیدار بن کر تیار ہوئی ہے ہماری کھیر۔ تو یہ اب ہماری بالکل بن کر تیار ہے، تو اب میں اس کو فریج میں رکھ دوں گی 1 سے 1.5 گھنٹہ کے لیے، 2 گھنٹے کے لیے۔ تو یہ اب میں نے فریج میں سے نکالا ہے، ٹھنڈی ہو چکی ہے کھیر، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، بالکل اسی طرح کا ٹیکسچر چاہیے ہمیں۔ یہ بہت مزے کی بن کر تیار ہوئی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اچھی سی نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔